अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा घर मेरी जन्नत पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन जो कि है कोरोना वायरस के हवाले से, ये ट्रांसमिशन आपके साथ लेकर मैं आसमा इकबाल और मेरा साथ दे रही हैं नादिया मिर्जा। और नादिया, मैं भी देख रही थी जब आप ट्रांसमिशन कर रही थी अयाज के साथ, तो बहुत ज़्यादा बात हो रही थी कि मुख्तलिफ सूबे जो हैं वो मुख्तलिफ हिकमत अमली अपनाए हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कहा यही जा रहा है, समझा भी ये जा रहा है कि जिस जिस सूबे को जो जो चीज़ें बेहतर लग रही हैं और उसमें वसाइल के मुताबिक तमाम सूबे जो हैं वो हालात को उस तरह ढालने में मसरूफ दिखाई देते हैं। और इसमें यकीनन कोई हर्ज भी नहीं है। जब वफाक ने एक पॉलिसी अनाउंस की थी तो उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा था कि 18th अमेंडमेंट के बाद सूबे आजाद हैं अपने फैसले करने में। तो हमें जाहिर किसी को एतराज हो ही नहीं सकता। सिर्फ जो चीज अच्छी नहीं लग रही थी, जो गिरा गुजर रही थी, वो ये थी कि जब पॉलिटिक्स हो रही थी और जब एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लग रहे थे या वो जो सियासत हो रही थी या अल्फाज की जंग, वो ये मौका नहीं है वज़ीर आज़म साहब ने भी बात की है कि मतलब सियासत होती रहेगी। दिस इज नॉट द राइट टाइम फॉर पॉलिटिक्स। बिल्कुल जी, ऐसा ही है और इल्जामात लगाने का सिलसिला जारी था। लेकिन मैं तुम्हें तनकीद जो है अगर इस्लाह के लिए वो तो बड़ी ही शानदार बात है, लेकिन अगर तनकीद बराए तनकीद है खामखा की जाए तो मेरे ख्याल में ये बेहतर नहीं। हमें बताया जा रहा है वसीम अख्तर साहब हमारे साथ लाइन पर हैं। वसीम अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मेयर कराची एमकेएम से उनका ताल्लुक है, इत्तेहादी जमात भी है वफाक की। वसीम अख्तर साहब बड़ा इंपॉर्टेंट इसलिए है कराची को लेकर क्योंकि कराची माशी हब है, वहाँ पर पोर्ट है। कराची बंद, इसका मतलब है पूरा मुल्क बंद। तो अभी जो सूरत हाल है, तो आपको लगता है कि इसमें जो है वो कुछ ऐसी पॉलिसीज, कुछ ताजिर बरादरी के जो इश्यूज हैं उनको केटर करने की जरूरत है? लॉकडाउन को लेकर जो पॉलिसी सिंध हुकूमत ने अपनाई भी है उसमें कुछ बेहतरी लाने की जरूरत है? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। कराची माशी हब है और जाहिर है सबसे ज्यादा रेवेन्यू ये शहर ही देता है पूरे मुल्क को भी, और सिंध को 95%। पूरा सिस्टम ही मुल्क का कराची शहर से चलता है। और अगर लॉकडाउन को हम सख्ती से इम्प्लीमेंट कराएंगे तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी और सिंध गवर्नमेंट को भी कोई प्लान करना होगा कि यहाँ जो कारोबारी लोग हैं, जो ट्रेडर्स हैं, जो स्मॉल ट्रेडर्स हैं, उनको रिलीफ देना होगा गवर्नमेंट ऑफ सिंध को भी, और गवर्नमेंट ऑफ सिंध की सपोर्ट के लिए फेडरल गवर्नमेंट को आगे आना होगा ताकि ये लोग, जैसे कि जाहिर है कारोबार मुश्किल में आएगा लॉकडाउन की वजह से, तो फिर तनख्वाहें हैं, सबसे पहला बोझ तनख्वाहों का होता है, चाहे वो इंडस्ट्रीज हों, चाहे वो छोटी दुकानदार हों। आपको टैक्सेस में रिलीफ देना होगा। हमारी मीटिंग हुई थी सिंध गवर्नमेंट के साथ, हमने यही पॉइंट्स उनके सामने रखे थे कि आपको रिलीफ देना होगा। और जहाँ तक सियासी हवाले से मामला है, उनको इंगेज करने का मामला है, हम एमकेएम पाकिस्तान एक स्टेक होल्डर है, हम भी इन एसोसिएशंस के लोगों के साथ मिलकर बैठेंगे, इनको कन्विंस करेंगे, और कन्विंस उसी वक्त हो सकते हैं जब ऑन द साइड उनको रिलीफ मिल रहा हो। अच्छा, आपने भी वफाक की बात की है वसीम अख्तर साहब, तो यहाँ पर मसला यहाँ पर ये है कि जो सिंध हुकूमत की जो पॉलिसी है लॉकडाउन को लेकर, वो कदरे मुतसादिम है वफाक की पॉलिसी से। लेकिन उसके बावजूद हम ये देख रहे हैं कि अगर हम इसको थोड़ा सा मुशाहिदा करें तो जो केस स्टडी जो है वो जो लोकल ट्रांसमिशन के केसेस हैं उनमें कुछ कमी नहीं वाक़ हुई है इस सख्त तरीन लॉकडाउन के बावजूद। पंजाब से अगर हम इसका मुआवजा करें, इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं आपकी नजर में? ये जो सवाल आपने किया है इसका जवाब कुछ ऐसा बनता है, और ये वक्त नहीं है इस किस्म की बात का, मगर मैं ज़रूर कहूँगा कि पूरी दुनिया में जो शहरों के मेयर होते हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इस किस्म के वबा फैल जाए या कोई और डिजास्टर खुदा न खास्ता हो जाए तो मेयर कंट्रोल करता है उस शहर को। मेयर के पास सारी इख्तियारात होते हैं और मेयर के पास सारे वसाइल होते हैं, वो ही डिसीजन लेता है। उसकी जो भी कैबिनेट होती है या एडवाइजर्स होते हैं उनके साथ बैठ के वो डिसीजन लेता है और वो डिसीजन फाइनल होते हैं। उसके अंदर कोई और हुकूमत इंटरफेयर नहीं कर सकती क्योंकि बड़े शहर का मैंडेट मेयर के पास होता है। खैर, ये पूरी दुनिया में होता है, हमारे यहाँ नहीं होता। हमारे यहाँ ये हुकूमत मजबूत नहीं है, ना रखी जाती है। मैं समझता हूँ आज हम मुश्किल में हैं, हम तीनों हुकूमतों को मिलकर बैठना चाहिए और प्लानिंग करनी चाहिए। अगर हम
مل کے بیٹھیں گے، ایک پیج پہ ہوں گے، اور اگر میری سوچ یہ ہے کہ لاک ڈاؤن سخت ہونا چاہیے، ورنہ لاک ڈاؤن بیکار ہے، اور لاک ڈاؤن ہی سلوشن ہے اس وائرس سے مقابلہ کرنے کا۔ اگر ڈسٹنس بالکل جی، اچھا وسیم صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میئر کے پاس زیادہ اختیارات ہونا چاہیے، زیادہ جو فیصلے ہیں وہ میئر کو کرنے چاہیے، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ سندھ حکومت نے جو راشن تقسیم کیا ہے ابھی پچھلے دنوں، جس کے بارے میں بہت بحث بھی چل رہی ہے، سوشل میڈیا پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں، بہت ساری میمز بھی بنائی جا رہی ہیں کہ راشن اس طرح سے تقسیم کیا گیا کہ جن میں یہ بٹا ان لوگوں کو بھی معلوم نہیں ہوا کہ ہوا کیا ہے اصل میں۔ اچھا، اس کی شفافیت پر بہت سارے چونکہ سوالات اٹھ رہے ہیں، تو اس کے ذمہ دار کون ہے؟ کیا صرف سندھ حکومت اس کی ذمہ دار ہے؟ کیا یہ فیصلہ انہوں نے کیا تھا، اس طرح سے پلان انہوں نے کیا تھا، یا سر آپ کے بھی کچھ لوگ شریک تھے اس میں؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں جب تک لوکل جو گورنمنٹ ہے، جو بلدیات ہے، اس کے جو الیکٹڈ نمائندے ہیں کراچی کے یو سی لیول کے کاؤنسلر سے لے کے چیئرمین، وائس چیئرمین، جب تک ان کو استعمال نہیں کیا جائے گا، ان کے ایکسپیرینس سے فائدہ نہیں اٹھایا جائے گا، میں نہیں سمجھتا کہ چاہے وہ ڈسٹریبیوشن راشن کی ہو یا آپ پیسے دے رہے ہیں کسی کو، یہ صحیح طریقے سے نہیں امپلیمنٹ ہو سکے گا۔ جس طرح سے سندھ گورنمنٹ امپلیمنٹ کر رہی ہے، اس میں بہت سارے فلاز ہیں۔ ان لوگوں کو، ان گورنمنٹ کے ان بیوروکریٹس کو پاورز دیے جا رہے ہیں، 4 گریڈ کے ایک بیوروکریٹ کو پاور دیا جا رہا ہے، جو چیئرمین ہے وہ اس کے ماتحت آ رہا ہے، تو ایسے ہو نہیں سکتا، ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے۔ الیکٹڈ نمائندہ گلی گلی جانتا ہے، یو سی لیول پہ، گراس روٹ لیول پہ، وارڈس میں جو الیکٹڈ ہیں وہ جانتے ہیں سب کچھ کہ کون لوگ کہاں رہتے ہیں، کس کی کیا حیثیت ہے، اس حساب سے ڈیٹا موجود ہے۔ میں نے سی ایم صاحب سے بھی ریکویسٹ کی ہے، کراچی میں ہمارا ایک مینڈیٹ ہے، ہمارے پاس بلدیاتی نظام ہے، ہمارے پاس حکومت ہے، ہمارے اور دوسری جماعتوں کے جو چیئرمینز ہیں ان سے فائدہ اٹھائیں، ان کے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھائیں، ان کو آن بورڈ لیں، ان کو ذمہ داریاں دیں ساری، چاہے وہ راشن کی ہوں یا فنڈ۔ ٹھیک ہے، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، اور وسیم صاحب کوارڈینیشن کی کمی ہے جو ہمیں دکھ رہی ہے، جس سے آپ بھی یہاں پر ذکر کر رہے ہیں کہ وفاق اور سندھ میں جو لے کر ہے، لیکن سندھ کی شکایتیں وفاق کے ساتھ تو ہیں، لیکن سندھ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کو آن بورڈ نہیں لے رہی۔ دوسرا مسئلہ آپ سے جو پچھلی دفعہ بھی بات ہوئی تھی ٹرانسمیشن میں، اور آپ نے بھی بڑا کنسرن شو کیا تھا کراچی کی کچی آبادیوں کو لے کر، اور آپ نے خود بھی اس بات کو انڈورس کیا تھا کہ تقریباً 50% جو ہے وہ کراچی جو ہے وہ کچی آبادی پہ مشتمل ہے۔ اب وزیر اعلیٰ سندھ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر بھی کیسز آنا شروع ہو گئے، کچی آبادی میں لاک ڈاؤن کو بھی سیریسلی نہیں لیا جا رہا، کیا حکمت عملی اپنانے کی ضرورت ہے، کیا اپنائی جا رہی ہے؟ وہاں پر اگر یہ وبا تیزی سے پھیل گئی تو وہ سنبھالے نہیں سنبھلے گی، اللہ نہ کرے اگر ایسا ہو، اس کو لے کر کیا کیا جائے؟ دیکھیں، یہ اس کی پلاننگ تو گورنمنٹ آف سندھ ہی نے کی ہوگی یا کرنی چاہیے، اس میں ان کی ایک ٹاسک بھی ہے، کمیٹی بنی ہوئی ہے ہائی پاورڈ، اور وہی ڈیسیشن لے رہی ہے، اس میں ڈاکٹرز بھی ہیں اور بیوروکریٹس بھی ہیں، اور سی ایم صاحب خود اس کو لیڈ کر رہے ہیں۔ ان کو پلان کرنا چاہیے، کچی آبادی ظاہر ہے 50% سے زیادہ ہے کراچی میں، اور وہاں ڈسٹنس نہیں رکھا جا سکتا، وہاں زیادہ خدشات ہیں کہ اس وائرس کے پھیلنے کے۔ پھر میں کہوں گا جب تک آپ الیکٹڈ نمائندوں کو آن بورڈ نہیں لیں گے، یہاں کامیابی بہت مشکل ہے۔ اگر جو الیکٹڈ لوگ ہیں وہ کچی آبادیوں کو بھی جانتے ہیں، اویئرنیس کے لیے بھی کام آ سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، ڈسٹنس رکھنے کے لیے بھی کہ دوری رکھی جائے ایک دوسرے سے، ماسک لگایا جائے، ہاتھ دھوئے جائیں، اس قسم کی چیزیں اویئرنیس وہ لوگ ڈائریکٹلی جا کے انوالو ہو کے بتا سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر وہی ہے کہ آپ کو کٹس کی ضرورت ہے، آپ کو ٹیسٹ کرنے ہوں گے، آپ کو ہاسپٹلز اور انگیج کرنے ہوں گے۔ سندھ گورنمنٹ نے اس وقت ہاسپٹلز بھی انگیج نہیں کیے ہیں جس طرح سے کیے جانے چاہیے۔ کے ایم سی کے پاس 14 ہاسپٹلز ہیں، ہم نے کافی دفعہ کہا ہے کہ ہمارے ہاسپٹلز استعمال کیے جا سکتے ہیں اسکریننگ کے لیے اور بہت ساری چیزوں کے لیے۔ جب تک سب مل کے کام نہیں کریں گے، میں نہیں سمجھتا کہ
بالکل جی, جیسا کہ آپ نے خود کہا وسیم صاحب ابھی کہ سب کو مل کر کام کرنا ہے, جب تک مل کر کام نہیں کریں گے اتنی بڑی وبا کا مقابلہ کرنا ممکن نہیں ہوگا. اچھا, جس طرح سے آپ کے تحفظات ہیں سندھ گورنمنٹ کو لے کر, اسی طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کی جانب سے کچھ تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے وفاقی حکومت کے ساتھ. ایسا دکھائی دیتا ہے کہ دونوں میں بہت زیادہ تضاد پایا جاتا ہے, لیکن اگر میں آپ کی بات کروں, آپ کراچی کے میئر بھی ہیں لیکن آپ کا تعلق جو ہے وہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے ہے, MQM پاکستان سے ہے. آپ کی جماعت کیا سوچ رکھتی ہے؟ آپ کی سوچ کیا بالکل مختلف ہے جو سندھ حکومت کہہ رہی ہے وفاق سے, یا آپ کے خیالات بھی وفاق کے بارے میں ویسے ہی ہیں سر جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں اس وقت؟ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں ٹریڈرز کو ریلیف دینے کی بات کی جا رہی ہے کہ اور ہونا بھی چاہیے, وہاں جہاں تک کراچی کا معاملہ ہے اور 18 امینڈمنٹ کے بعد فیڈرل گورنمنٹ بھی یہ کہتی ہے کہ سندھ گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹ اپنے خود فیصلے کریں, تو سندھ گورنمنٹ نے ایک اچھا اسٹیپ لیا تھا کہ شروع سے ہی سختیاں کی تھیں لاک ڈاؤن میں, اور اس پہ گورنمنٹ آف سندھ کے جو پلاننگ ہے وہ سب کے سامنے ہے, وہ سخت لاک ڈاؤن چاہتی ہیں. تو لاک ڈاؤن کے لیے اس کے جو اثرات ہیں وہ میں سمجھتا ہوں پازیٹیو ہوں گے. ہمیں اگر لاک ڈاؤن کرنا ہے تو پھر لاک ڈاؤن سخت ہی ہونا چاہیے. اس میں فیڈرل گورنمنٹ کو ریویو کرنا ہوگا کہ وہ جو ان کی اسکیمز ہیں 12,000 کی یا راشن کی, اس کو ریویو کرنا ہوگا. ایک طرف تو اگر لاک ڈاؤن پہ جاتے ہیں تو پھر یہ اسکیمز کیسے امپلیمنٹ ہوں گی, اگر ہوں گی تو پھر لاک ڈاؤن مشکل میں پڑے گا. تو یہ چیزیں ہمیں دیکھنی ہوں گی, فیڈرل گورنمنٹ کو سندھ گورنمنٹ کے ساتھ دیکھنی ہوگی. جب تک دونوں حکومتیں ایک پیج پہ نہیں آئیں گی میں نہیں سمجھتا کہ ریزلٹس بہتر ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ آف سندھ بھی میرے علم میں ہے کہ کچھ پرچیز کی ہیں, کٹس کی انہوں نے, اور NDMA نے بھی کچھ کٹس دی ہیں. ٹیسٹ کم ہو رہے ہیں, ٹیسٹ زیادہ ہونے چاہیے. جتنے زیادہ ٹیسٹ ہوں گے میں سمجھتا ہوں اس میں پلاننگ میں بہتری آئے گی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ٹیسٹ کم ہو رہے ہیں, ٹیسٹ زیادہ ہونے چاہیے, کیونکہ جتنے زیادہ پہ کیسز ہوں گے اس حساب سے آگے کیا پلاننگ بنانا ہے, کیا کس طرح سے آگے اس کو چیز کو لے کر چلنا کلیئر ہو پائے گا. وسیم اختر صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا بہت شکریہ. میئر کراچی سے ہم ناظرین بات کر رہے تھے, کراچی کے مسائل کے حوالے سے, اوور آل سندھ کی صورتحال کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. اور ایک بہت اچھا پوائنٹ جو آپ نے اٹھایا نادیہ مرزا, وہ کچی آبادیوں کا ہے جو بہت بڑی تعداد میں وہاں پر موجود ہیں. وہاں پر بہت زیادہ خطرہ پایا جا رہا ہے کہ یہاں سے اگر پھیلا تو وہی آپ والی بات. وزیر اعلیٰ سندھ نے تو بتا دیا کہ جب کچی, وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ہمیں جس چیز کا ڈر تھا وہی ہوا کہ کچی آبادی میں اب کیسز آنے. اور آپ کو عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان شروع سے یہ بات کہہ رہے تھے کہ وہ علاقے جہاں پر ایک ایک کمرے کے گھروں میں لوگ رہ رہے ہیں تو وہاں پہ سوشل ڈسٹینسنگ کا تو کوئی کانسیپٹ ہے ہی نہیں. وہ شاید چاہیں بھی تو وہ نہیں کر سکتے, کیونکہ یا تو وہ اگر گھر میں رہیں گے تو وہ ایک کمرے میں رہیں گے, اور اگر وہ باہر رہیں گے تو پھر ڈیفینیٹلی ان کا انٹریکشن ایک چھوٹے سے کمرے میں, جس طرح سے آپ کہہ رہی ہیں, بغیر سہولتوں کے رہنا. جیسے ہم لوگ ہیں یا بہت ساری ہماری ایسی آبادی جو شہری آبادی ہے وہ گھروں میں اگر موجود ہے, وہاں پر انٹرنیٹ ہے, کیبل ہے, دیگر اور سہولیات ہیں, لیکن ان کچی آبادیوں میں سہولیات بھی ویسی نہیں ہے کہ لوگ گھروں میں رہ سکیں. وسیم بادامی مجھے بتایا جا رہا ہے کیونکہ اچھی بات ہے, ہمیں اینالسٹ اور جرنلسٹ کو بھی لینا چاہیے, ایک نیوٹرل رائے ہمارے سامنے آتی ہے. السلام علیکم وسیم بادامی صاحب. جی وعلیکم السلام. وسیم بادامی, آپ کا تعلق کراچی سے ہے اور کراچی کو لے کر اس وقت اس لیے زیادہ کنسرن ہے سب کا کیونکہ وہ اکانومی ہب ہے. اگر وہاں پہ کراچی میں صنعت کا پہیہ رکتا ہے, کاروباری جس سرگرمیاں متاثر ہوتی ہیں تو اس سے پورا پاکستان متاثر ہوتا ہے. لاک ڈاؤن ہے کراچی میں, لاک ڈاؤن نہیں ہے, لاک ڈاؤن نرم ہے, لاک ڈاؤن سخت ہے, لاک ڈاؤن کو سنجیدہ لیا جا رہا ہے, لاک ڈاؤن کے نتائج مل رہے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو دیکھیے نادیہ اور اسما, یہ جو معصومانہ سوال آپ نے مجھ سے کیا نا, وہ سوالات ہیں جو دن میں 10 دفعہ لوگ ہم سے کر رہے ہوتے ہیں. وہ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اصل میں طے کیا ہوا ہے, یہ لاک ڈاؤن ہو رہا ہے یا لاک ڈاؤن نہیں ہو رہا ہے, لاک ڈاؤن سخت ہو جائے گا یا لاک ڈاؤن نرم ہو جائے گا. یعنی ایک تو بیسک بات ہے کہ کنفیوژن بہت ہے جس کو بھی کلیئر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. میری اپنی آبزرویشن یہ ہے کہ کراچی میں جیسا تیسا بھی لاک ڈاؤن ہوا, جس کو ہم لاک ڈاؤن اصل میں کہتے ہیں, ویسا تو نہیں ہو پایا. ویسا بڑی شاہراہوں میں تھا, لیکن آپ اندرون شہر چلے جائیں تو ایک مختلف منظرنامہ پیش کرتا تھا. لیکن بہرحال کراچی کا جیسا بھی لاک ڈاؤن تھا وہ نسبتاً باقی تمام پاکستان کے بڑے شہروں سے بہتر تھا, اور میرا خیال ہے کہ یقیناً اس کے نتائج آئے. اب ظاہر اس وقت
یہ کہنا کہ بھائی اس کے باوجود بھی اتنے کیسز تو ہو گئے ہیں، یہ تو ہو گیا ہے، تو مجھے یہ یقین ہے، جو ظاہر ہم کوئی میڈیکل ایکسپرٹ نہیں، لیکن جو ڈاکٹر سے بات ہوتی ہے باقی لوگوں سے، کہ ابھی جو بھی صورتحال ہے، اگر لاک ڈاؤن اتنا اسٹرکٹلی انفورس نہ ہوتا کراچی میں تو یقیناً اس سے صورتحال بہت زیادہ خراب ہوتی. اب پچھلے ایک دو دنوں سے یہ میں نے آبزرو کیا ہے کہ لوگوں میں ایک تاثر یہ ہے کہ اب لاک ڈاؤن میں بہت زیادہ نرمی ہے. بے شک وزیر اعلیٰ بار بار کہہ رہے ہیں کہ نہیں صاحب یہ تاثر غلط ہے، لاک ڈاؤن ہم نے نرم نہیں کیا بلکہ مزید سخت کیا ہے، کچھ سیکٹرز میں ریلیکسیشن دی ہے، لیکن لوگوں میں تاثر ہے. اس کی وجہ سے لوگوں کی بد احتیاطی بھی بڑھ رہی ہے. ایک اور خطرناک کام یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یہ تو معاملہ ختم ہو گیا ہے. حالانکہ آپ بہت سارے ڈاکٹر سے بات کریں، آپ لوگ سب سے رابطے میں ہوں گے آئی ایم شیور، تو کہتے ہیں کہ بھائی ابھی تو ہمیں ڈر ہے کہ ابھی تو شاید اس انداز سے شروع بھی نہ ہو. اللہ کرے کہ چل جائے، اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے، لیکن میڈیکلی اسپیکنگ تو ابھی لاک ڈاؤن نرم ہو رہا ہے. اینڈ آئی ایم افریڈ کہ اس کی وجہ سے لوگوں کی جو بد احتیاطی بڑھ رہی ہے، مسائل میں اضافہ نہ ہو جائے. ایک اور مسئلہ ہے نا وسیم، آپ کو پتا ہے جس طرح سے ہم اکنامک ہب کی بات کر رہے ہیں نا کراچی کے، اب وہاں کی جو تاجر برادری ہے اس کے اندر بہت زیادہ تشویش کی لہر پہ کہ لوگ گھروں میں محدود ہیں اور سستی اشیاء مہیا کرنے کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز نے ابھی انیشیل سٹیج پر 10 گاڑیوں کا بندوبست کیا ہے. 5 جو ہیں وہ کوئٹہ شہر کے گرد و نواح میں روزانہ شیڈول کے مطابق جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ 5 جو ہیں وہ دوسری ڈسٹرکٹ میں. تو یہ ایک ایسا انیشیٹو ہے کہ لوگوں کو ان کے علاقوں میں جا کر جو ضروری اشیاء ہیں وہ پہنچائیں، اور پورا خیال بھی رکھیں گے یہ کہ جو کرونا وائرس کو پھیلنے سے بچانے کی جو حکومت نے ہدایت جاری کی ہیں، پورے اسٹاف کو اسی حوالے سے اکوپڈ کیا جائے گا کہ وہ دستانے پہنیں گے، ماسک پہنیں گے، اور لوگوں کو آگاہی بھی پہنچائیں گے. اور ساتھ ساتھ جو یہ سستی اشیاء ہیں، آپ کو پتہ ہے آگے رمضان المبارک بھی شروع ہو رہا ہے، تو یہ پوری سروس جو ہے وہ رمضان میں بھی جاری رہے گی. اور کوئٹہ شہر اور بلوچستان کے مختلف اضلاع میں یہ جو ہے یوٹیلیٹی سٹور جو ہے موبائل، وہ لوگوں کو سستی اشیاء فراہم کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے. اذان ہو جائے گا. ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری کوئٹہ میں موجود ہیں. یہاں انہوں نے ایک یوٹیلیٹی اسٹور کا افتتاح کیا ہے، اور اس افتتاح کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لوگوں کو احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، اور ان اسٹورز کے اندر بھی خاص طور پر جو ہدایات دی جانی چاہیے، آویزاں کی جانی چاہیے، وہ آویزاں ہوں گی، اور اسی کے تحت لوگ یہاں پر آئیں گے اور خریداری کر سکیں گے. یہ مناظر کوئٹہ سے ہم آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے. ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، کوئٹہ کے حوالے سے بات کر رہے تھے، بلوچستان کے حوالے سے بات کر رہے تھے. بلوچستان کے اندر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ گو کہ اتنی بڑی تعداد میں کیسز نہیں ہیں جس طرح سے پنجاب اور سندھ کے اندر ہمیں صورتحال دکھائی دے رہی ہے، لیکن اس کے باوجود جو وہاں کی گورنمنٹ ہے وہ اقدامات جو ہے ان کو بڑھانے پر زور دے رہی ہے. وسائل چونکہ محدود ہیں، لیکن اس بارے میں وفاقی حکومت کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی ہے بلوچستان کو کہ آپ کو بالکل بھی گھبرانے کی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کی مدد کریں گے. تافتان کے اندر جس طرح سے ہم نے دیکھا تھا کہ مدد کی گئی ہے یہاں کی گورنمنٹ کی وفاقی حکومت کی جانب سے، ہم سب جانتے ہیں کہ وزیر صحت جو ہیں وہ خود یہاں پر معاون سے خصوصی برائے صحت جو ہیں ڈاکٹر ظفر مرزا یہاں پر خود تشریف لے گئے تھے انتظامات دیکھنے کے لیے. اس کے بعد انتظامات میں بہت زیادہ بہتری آئی تھی. اب جو لوگ ہیں بلوچستان کے، خاص طور پر کوئٹہ کے، ان کو خریداری کی سہولت کے لیے یہ اسٹورز ان کا آغاز کیا جا رہا ہے. کا اظہار کیا تھا وزیر اعظم صاحب نے بھی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بھی کہ جب تک ہم احتیاطی تدابیر نہیں اپنائیں گے تو اس کو روکنے میں ہم کامیاب نہیں ہوں گے. میری تمام شہریوں سے بھی ابھی اپیل ہے کہ جس طرح بلوچستان حکومت نے کہا ہے کہ آپ ماسک کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلیں اور لازمی ماسک لگائیں، تو میری تمام لوگوں سے گزارش ہے، تاجر برادری سے بھی گزارش ہے کہ وہ ان تمام احتیاطی تدابیر کو اپنائیں جو حکومت کہہ رہی ہے، اور فاصلہ رکھیں. آپ گھروں سے باہر زیادہ مت نکلیں، اگر ضروری کام سے نکل رہے ہیں تو آپ وہ کام کے بعد واپس گھر جائیں، اپنے ہاتھ دھوئیں صابن سے، اس کے بعد سینیٹائزر استعمال کریں اور احتیاط کریں نکلنے کی، اس لیے کہ یہ وائرس بہت تیزی سے پھیلتا ہے. ہم نے ان ترقی یافتہ ممالک میں بھی دیکھا جہاں پہ احتیاطی تدابیر نہیں اپنائی گئیں اور وہاں پہ تیزی سے پھیلا اور بہت زیادہ اموات ہوئی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئٹہ شہر جو بلوچستان میں سب سے بڑا شہر ہے، جہاں پہ سب سے زیادہ آبادی ہے، تو ہمیں خصوصاً کوئٹہ شہر کے شہریوں کو چاہیے کہ وہ بہت احتیاط کریں اور اس کو پھیلانے سے اور پھیلنے سے بچائیں اور خود بھی محفوظ رہیں اور لوگوں کو بھی محفوظ رکھیں. سر جیسے آپ نے کہا کہ یوٹیلیٹی اسٹور میں سستا اشیاء جو ہے نا عوام فراہم کریں، سستا تو ہے ہی نہیں، صرف سبسڈی حکومت کی طرف سے چینی میں دیا گیا ہے. چینی کی اسٹور میں موجود ہی نہیں.
चीनी भी दी गई है, इसके साथ साथ आटा है जो सब्सिडी पे दिया जा रहा है, इसके साथ दालें हैं जो सब्सिडी पे दी जा रही हैं, इसके साथ जो है वो खुर्दनी तेल है, वो जो है घी है वो सस्ता दिया जा रहा है। तो सिर्फ एक चीज नहीं है, ये काफी चीजें हैं इसके अंदर जो सस्ती दी जा रही हैं पूरे बाजार से, और पूरी कोशिश की जा रही है कि सप्लाई चेन जो है वो पूरे पाकिस्तान में खुराक की बहाल रहे और यूटिलिटी स्टोर में भी बहाल रहे कि कहीं पे भी किसी भी चीज की शॉर्टेज ना हो जो आवाम की जरूरत है। क्या इक़दाम करेंगे मजीद जो आवाम को रमज़ान शरीफ में किल्लत ना हो, खासतौर पर यूटिलिटी स्टोर पर जो सब्सिडाइज अशिया है उनकी किल्लत ना हो? इसी के इक़दाम के लिए जो है वो हमारे जो MD हैं यूटिलिटी स्टोर जुल्करनैन साहब, उन्होंने ये मोबाइल सर्विस का इफ्तिताह किया है और ये आइडिया लिया है कि लोगों के घरों तक जाके हम जो है वो इसमें चीज़ें, और इसके अंदर जो है वो खजूर से लेकर जो भी ज़रूरी अशिया हैं, बेसन जो इस्तेमाल होता है पकौड़े बनाने में खुसूसी तौर पर, इन तमाम चीज़ों को ये मुहैया करेंगे जो मोबाइल यूटिलिटी स्टोर हैं, यूटिलिटी स्टोर पे भी, कि वो सस्ती कीमतों पर जो रमज़ान में हम ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल करते हैं वो भी लोगों को पहुंचा सकते हैं। कासिम साहब, एहसास प्रोग्राम के तहत पे लोगों को पैसे दिए जा रहे हैं। आज भी मतलब कुछ ज़ईफ औरतें थी जो 65-80 साल उम्र की थी, 5-5 दिन होते या आते चक्कर उनके अंगूठे नहीं लग रहे, उनके लिए हुकूमत क्या कर रही है? बिल्कुल, बाज़ इस तरह के भी लोग हैं जो 60 साल से ऊपर हो जाते हैं और वो ख्वातीन जो गरीब हैं वो काम करती हैं, उनके हाथों के निशान सही नहीं है, तो उसकी मैंने भी खुद ज़ाती तौर पर भी लेटर भी लिखा है कि उनका भी तरीक़ेकार अपनाया जाए जो मुस्तहिकीन है और जिनका नाम भी निकल चुका है, तो इंशाल्लाह उनके लिए भी तरीक़ेकार बनाया जाएगा। और ये तरतीबवार मरहलावार चल रहा है। जो इससे पहले जो बेनज़ीर इनकम स्पोर्ट्स के थे सबसे पहले उनको दिया गया है, उसके बाद ये जिनको 8171 पर जिन्होंने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर डाला और वो मुस्तहिकीन थे और उनको आया कि आप हकदार हैं, उनको दिया जाएगा। और तीसरे नंबर पर तीसरे मरहले में उन लोगों को ये पैसे दिए जा रहे हैं, नक़द 12,000 रुपये हुकूमत वफाक की तरफ से, कि वो लोग जिनको ये हदायत आई है मोबाइल पर कि वो अपनी ज़िली इंतज़ामिया से रब्ता करें, तो ज़िली इंतज़ामिया फिर लिस्ट बनाकर एहसास प्रोग्राम को भेज रही है। जब उनकी लिस्ट भी ओके आ जाएगी जो मुस्तहिकीन होंगे, तो तीसरे मरहले पे फिर उनको ये रकूम दी जा रही हैं पूरे पाकिस्तान में। पाकिस्तानी फंसे में ड्राइवर खासकर, उसके लिए क्या है? उसके लिए भी हुकूमत ने पूरा प्लान कर लिया है। जिस तरह आपने देखा कि कल 30 बोगियां जो है वो रेलवे की वो चमन जा रही हैं और वहां पे वो क्वारंटीन सेंटर बनेगा, और जो भी हमारे ताजिर या पाकिस्तानी जो अफगानिस्तान में है जब वो पाकिस्तान आएंगे, जो SOP हुकूमत ने बनाई है कि उन्हें कम अज कम टेस्ट के बाद 48 घंटे रहना पड़ेगा, तो वो उन क्वारंटीन सेंटर में रहेंगे और उसके बाद फिर वो अपने अपने इलाकों में जाएंगे। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम खान सूरी क्वेटा में मौजूद हैं। यहाँ पर यूटिलिटी स्टोर का इफ्तिताह कर रहे थे और साथ ही उन्होंने मीडिया के लिए भी बताया है कि रेलवे की 30 बोगियां जो हैं वो कल यहाँ चमन में पहुंच जाएंगी और उन बोगियों के अंदर करंटीना मराकज़ जो हैं वो कायम किए जाएंगे ताकि लोगों को यहाँ क्वारंटीन किया जा सके। साथ ही साथ उन्होंने यूटिलिटी स्टोर के हवाले से बात की है क्योंकि वो यहाँ पर इफ्तिताह कर रहे थे एक ब्रांच का। उन्होंने कहा कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिन पर गवर्नमेंट की जानिब से सब्सिडी दी गई है। इन चीजों में आटा, दालें, चीनी, घी और कुकिंग ऑयल भी शामिल है। आवाम के लिए ये बहुत बड़ा रिलीफ है कि उनके अपने इलाकों में इस तरह के स्टोर्स जो हैं उनका आगाज, उनका इफ्तिताह किया जा रहा है। बहरहाल एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक जी। ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर से खुशामदीद करेंगे। और जब हम ट्रांसमिशन पे ब्रेक पर जा रहे थे उससे पहले हम बात कर रहे थे सीनियर एंकर पर्सन वसीम बादामी से। एक बार फिर से वो हमारे साथ मौजूद हैं। वसीम, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल। अच्छा वसीम, ब्रेक पर जाने से पहले आप बात कर रहे थे कि एहतियाती तदाबीर जो हैं अगर हमने उनका दामन छोड़ा तो फिर सूरत हाल जो है वो बहुत ज्यादा खुदा न खास्ता खराब हो सकती है सिंध भर में, खासतौर पर कराची के अंदर। लेकिन ये जो आज कहा गया है वज़ीर आला सिंध की जानिब से कि जी मुख्तलिफ जो SOPs हैं उनको मद्देनजर रखते हुए मुख्तलिफ दुकानदार अपनी मर्जी से आपस में ये फैसला कर लें कि कौन सी दुकानें किन किन दिनों में खोलनी है, आपको नहीं लगता कि ये फैसला ऐसे वक्त में करना जब सूरत हाल खुदा न खास्ता गंभीर हो सकती है, ये सही है या नहीं सही है? आपकी राय क्या है?
देखिए, अगर हम उसे आइडियली पूछे तो मैं तो समझता हूँ कि पूरे मुल्क में लॉकडाउन होना चाहिए, इसको मजीद तवील करना चाहिए और मजीद सख्त करना चाहिए। लेकिन अब जाहिर है इसमें फेडरल गवर्नमेंट के, सिंध गवर्नमेंट के अपने प्रॉब्लम्स हैं और बहरहाल उस आर्गुमेंट में भी जा नहीं है। बात बिल्कुल ठीक है कि ये कहना गलत होगा कि अगर कोई सख्त लॉकडाउन के हक में है तो उसके बारे में ये कहना गलत होगा कि ये तो चाहता ही है कि लोग भूख से मर जाएं, और इस तरीके से कोई लॉकडाउन की नरमी के हक में तो उसके बारे में ये कहना गलत होगा कि ये तो चाहता है कोरोना से लोग मर जाए। जाहिर कोई नहीं चाहता कि किसी भी वजह से लोग मरे, लेकिन एक सूरत हाल ऐसी है कि जहां हमें दो बड़े सख्त ऑप्शन में से एक से चूज करना है। तो मुझे लगता है जब फेडरल गवर्नमेंट ने भी ये डिसीजन लिया है कि हम कुछ इंडस्ट्रीज में रिलैक्सेशन देंगे, उसके बाद सिंध गवर्नमेंट ने भी इस बारे में सोचा है, क्योंकि नागुज़ीर भी है लोगों की परेशानियों की वजह से। सो अब मुझे जो खदशा है वो यही है कि ये तो कहा जा रहा है कि जनाब आप SOPs को फॉलो करते हुए कारोबार खोल लें, बट फ्रैंकली वी आर अ नेशन कि जो हम कहाँ एहतियात करते हैं। मैं हैरान होता हूँ कि अभी भी जब मैं अपने टीवी प्रोग्राम के लिए बाहर निकल रहा होता हूँ तो जो थोड़े बहुत लोगों से इंटरेक्शन होता है वो तो हाथ मिलाने जैसी बुनियादी एहतियात भी नहीं कर रहे होते, वो हाथ मिलाने के लिए हाथ बढ़ा रहे होते हैं। तो जब हम ये बुनियादी तरीन एहतियात नहीं कर रहे, हाथ ना मिलाने में किसी का क्या जा रहा है और सबको पता है कि इसमें मसला है, इसको हम सीरियस नहीं ले रहे, तो एज ए नेशन फिर हम और क्या करेंगे। तो अब मैं तो बस यही इल्तिजा करूंगा सबकी तरह कि अगर अब ठीक है गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन दिए हैं, गवर्नमेंट की अपनी मजबूरियां हैं, अगर हमने इसमें SOPs को फॉलो नहीं किया तो फिर निशाना इसका हम नहीं बनना, फिर बहुत बुरे वक्त होंगे आने वाले। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप वसीम। दूसरी बात ये है कि हमें लग ये रहा है कि कोऑर्डिनेशन की बड़ी कमी है। आज भी जब ट्रेडर्स की मुलाकात हुई CM सिंध से, उन्होंने कहा कि ये नरम कर्जे दे, तो उन्होंने कहा कि वफाक दे। अब यहाँ पर मसला है कि सिंध और वफाक की जो चल रही है वो तो अपनी जगह चल रही है, लेकिन दूसरी तरफ जो मेयर कराची हैं, जो लोकल गवर्नमेंट के हेड है वो रिप्रेजेंट करें, उनको भी सिंध गवर्नमेंट की जानिब से कहा गया है कि वो शिकायत कर रहे हैं कि हमें भी ऑन बोर्ड नहीं लिया गया है बहुत सारी चीजों में, खासतौर पर राशन डिस्ट्रीब्यूशन को लेके, क्योंकि हमारे लड़के बहुत अच्छी तरह जानते हैं, पल्स जानते हैं किस इलाके में किस शख्स को कहाँ कितनी जरूरत है। तो कहीं आपको लग रहा है कि वफाक की प्लस सूबाई हुकूमत की और उसके बाद लोकल गवर्नमेंट की कोऑर्डिनेशन में वाज़ेह कमी है, कोऑर्डिनेशन बेहतर होनी चाहिए? मेरे ख्याल में नादिया ये इस सारे मामले का सबसे ज्यादा अफसोसनाक पहलू ये है कि बुनियादी तरीन कोऑर्डिनेशन में कमी है, और फिर लोग यानी कि CM साहब जैसे या PM साहब जैसे या मेयर कराची जैसे हाई प्रोफाइल लोग उसका शिकवा टीवी पर आकर कर रहे होते हैं। हालांकि इतनी बुनियादी, दिस इटसेल्फ स्पीक्स वॉल्यूम की कितनी कोऑर्डिनेशन है। अगर इनकी कोऑर्डिनेशन आइडियल होती तो फिर तो ये जो शिकायत भी है, जब इतनी बड़े लेवल पे एक्टिविटी हो रही है तो शिकायत होना बड़ा नेचुरल है, लेकिन अगर कोऑर्डिनेशन अच्छी हो तो यही शिकायत वो टीवी पर आकर ना करें बल्कि प्राइवेटली कर लें। लेकिन इसका बड़ा जबरदस्त किस्म का फुकदान है। अच्छा, जब हम ये बात करते हैं तो लोग कहते हैं जनाब न्यूयॉर्क में भी तो ये हो रहा है कि न्यूयॉर्क के मेयर में और डोनाल्ड ट्रंप में भी तो इख्तलाफ चल रहा है, तो यानी हमें जब अच्छी मिसालें लेनी होती हैं तब हम वहाँ की मिसालें नहीं लेते, और जो बुरी मिसालें होती हैं वो हम कहते हैं कि यार देखो वहाँ पर भी तो ये हो रहा है। भाई अगर वहाँ हो रहा है तो गलत हो रहा है ना, तो हमें वाजिब है कि हम उनका गलत काम को कॉपी करें, हम उनके अच्छे कामों को कॉपी क्यों ना कर लें। तो ये है बहुत सीरियस मसला है और ये हर सतह पर है ये इशू। मसलन सईद गनी साहब ये कहते हैं कि हमने तो कराची के हर इलाके में एक कमेटी बनाई है जिसमें हमने मुताल्लिका बल्दियाती नुमाइंदे के लोगों को रखा है, जिसमें MQM के लोग भी हैं, लेकिन MQM के मेरे कहना है कि हमें तो कुछ पता ही नहीं है। मैं तो ये समझता हूँ कि इवन टाइगर फोर्स का आइडिया भी बड़ा जबरदस्त और जाहिर नौजवान बड़े पुरजोश और उनको लाना चाहिए, क्यों नहीं लाना चाहिए, लेकिन उसमें भी बल्दियाती निजाम की पूरे मुल्क में मदद लेनी चाहिए, इसलिए कि एक निजाम है कि जिसमें 1.5 लाख इलेक्टेड बंदा है आपके पास, जिसमें औसतन हर चौथी गली में एक नुमाइंदा है, और ये वो नुमाइंदा है जो MP MNA की तरह दूर नहीं रहता। नादिया आप जानती है कराची के सारे मामला कि यहाँ तो होता है कुरंगी का MNA भी डिफेंस में रहता है, लेकिन ये जो बल्दियाती नुमाइंदा है उन्हीं 4 गलियों में से गली में रहता है, तो उसको पता है कि कौन से सत्तार भाई के घर पे भूख का मसला है और किस गफ्फार भाई के घर पे बीमारी का मसला है, तो इसको हम क्यों काम में नहीं ला रहे विफाक और सिंध की सतह पर। मैं हैरान हूँ ये सोच के। अच्छा वसीम, जहाँ और बहुत सारे मसाइल हैं जिनकी आप भी निशानदेही कर रहे हैं, हम भी बात कर रहे हैं, विफाक और हुकूमत सिंध के दरमियान जो क्लैश चल रहा है या मेयर कराची की शिकायतें अपनी जगह, लेकिन आपकी इंफॉर्मेशन क्या कहती है, आप क्या बताएंगे हमारे देखने वालों को कि सिंध के अंदर जो असल सूरत हाल है, जिस तरह से सोशल मीडिया पे चीजें आ रही हैं कि छुपाई जा रही है, बहुत सारी अमवात जो हुई है कराची में पिछले दिनों लेकर, जिस पर फिर विफाक को वजाहत देना पड़ी कि जब तक ये तहकीक नहीं होती है, ये न कहा जाए कि ये जो अमवात हैं ये कोरोना की वजह से हुई हैं, आपके पास क्या इंफॉर्मेशन पहुंची है? क्या वाकई सिंध हुकूमत कुछ चीजों पर पर्दा डालती दिखाई देती है? देखिए, एक तो मैं ये समझता हूँ कि इस मामले पे मुझे ऐसा लगता है कि हम यानी मैं अभी सतह पे बात कर रहा हूँ कि बिल्कुल तनकीद भी करनी चाहिए, जहाँ अच्छा काम हो रहा है तारीफ भी करनी चाहिए। मैं किसी के इंटेंशन में फ्रैंकली डाउट नहीं करता, चाहे वो मुराद अली शाह है या चाहे वो इमरान खान है। मुझे यकीन है कि कोई भी नहीं चाहता होगा कि लोगों के जनाजे उठें, खासतौर पर इस सूरत हाल में जब सबको पता है कि ये जो आग फैली है, ये जो वबा है,
اس میں کیا مجھے آپ کو یا دنیا کے طاقتور ترین آدمی کو بھی گارنٹی ہے کہ کل کو اس کو لپیٹ میں لے لے گی؟ بورس جانسن برطانیہ جیسے ملک کا وزیر اعظم آئی سی یو میں رہ کر آیا. تو ایک ایسی صورت ہے مجھے نہیں لگتا کوئی بھی انٹینشنلی کوئی چیز چاہے گا کہ کسی کے ساتھ برا ہو, اور اگر کوئی چاہے تو پھر اللہ تعالیٰ ہی بس اس کو پھر پوچھ سکتا ہے, پھر تو اور پوچھے گا یقین ہے. مجھے یہ تو نہیں لگتا کہ کچھ اموات چھپائی جا رہی ہیں, ایسا معاملہ ہے یہ مجھے نہیں لگتا. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہاں پر خدشات ہیں, اس لیے کہ ایدھی نے بھی اور پھر سیمی جمالی صاحبہ نے بھی اور پھر باری صاحب انہوں نے اس طرح کی باتیں بتائی جس سے لگتا ہے کہ کچھ ریشو ڈیتھ کا بڑا ہے. سیم از دا کیس ان نیو یارک, جہاں پر کرونا کے علاوہ اموات اگر 25 ہوا کرتی تو اب 200 ہو رہی ہیں. یہ اچانک اموات کیوں بڑھ گئی ہیں؟ اس کا مطلب بہت سارے لوگ ہیں جو کورونا سے جہاں باغ ہو رہے ہیں لیکن رپورٹ نہیں ہو رہا ہے. میرا نہیں خیال کہ یہ نمبر کراچی میں اتنا زیادہ ہے, لیکن کچھ زیادہ ضرور ہے, اور اس پر ابھی ڈیٹا وغیرہ مزید اکٹھا ہو رہا ہے. اچھا ایک چیز اور, مجھے یہ آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آلموسٹ ہر ایک دن کے گیپ سے وزیر اعظم خود بھی اور ان کی پوری ٹیم بھی بریفنگ دے رہی ہوتی ہے, ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں ایشوز کو. آج بھی انہوں نے کہا کہ ہم جو اندازہ ہم نے لگایا تھا کہ 25 اپریل تک 50,000 کے قریب جو ہے وہ کیسز ہو جائیں گے اور 15 اپریل تک ان کی تعداد 20 سے 25 ہو سکتی تھی, لیکن الحمدللہ ایسی نہیں ہوئی. اس پہ انہوں نے مبارکباد بھی دی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک جو کنفیوژن ہے وفاق کی طرف سے ایک امپریشن یہ آتا ہے کہ انہوں نے لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی ہے, جبکہ دوسری طرف کہتے ہیں کہ آپ احتیاط کیجئے. جب اتنی لاک ڈاؤن میں سختی کے باوجود احتیاط سندھ میں نہیں ہو رہی, اور تو لوگ کس کی بات مانے کس کی بات نہیں مانے, نرمی بھی کر دی ہے, لوگ احتیاط بھی کریں, سختی میں بھی لوگ احتیاط نہیں کر رہے تھے. آپ کیا کہیں گے, کیا مشورہ دیں گے اس وقت؟ اور جو پی ایم کی بریفنگ تھی اس پہ بھی ذرا اپنا جو تجزیہ ہے وہ شیئر کیجیے گا. ہاں دیکھیے, ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہم سندھ اسپیسیفک میں نہیں دیکھتا, یعنی مجھے لگتا ہے کہ کچھ پاکستان کے عوام کا جو مزاج ہے وہ پورے پاکستان کے عوام کا مزاج ہے. تو وہ تھوڑا بہت ایک حد سے آگے ہم سختی کے علاوہ بات نہیں سمجھتے, وہ چاہے سندھ ہو یا پھر چاہے وہ پورا پاکستان ہو. اور اگین میں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے جیسا تیسا بھی ہوا سندھ میں نسبتاً بہرحال بہتر ہوا, آئیڈیلی نہیں ہوا لیکن نسبتاً بہتر ہوا. اب سر نے وزیر اعظم صاحب کے بیان کا بھی حوالہ دیا. انہوں نے بار بار یہ بتایا, انہوں نے پچھلی بریفنگ میں بھی کہا تھا کہ ہمیں لگتا ہے کہ 190 تک ڈیتھ جاتا ہمیں لگتا ہے, لیکن 100 لوگ ہوئے تھے. اب اس بنیاد پر یا جو فگرز آپ نے بتایا 25,000 50,000 والے, جبکہ اس سے کم ہے, اس بنیاد پر اگر کوئی یہ کہے کہ جناب اس کا مطلب وزیر اعظم کو چاہتے تھے کہ لوگ زیادہ مرے, ان کو بڑا دکھ ہے, تو یہ غلط ہوگا نا, سیاست کھیل رہا ہوگا ابھی. اور اس پر سی ایم سندھ نے اگر یہ کہا ہے کہ جناب ہمیں لگتا ہے کہ بہت ساری ڈیتھ میں رپورٹ نہیں ہو رہی, اس کی بنیاد پر مخالف جماعت ہی شروع کر دے کہنا کہ جناب یہ تو چاہتے ہیں کہ بتائیں کہ اور لوگ مرے. نہیں, میرا خیال ہے ایسا کوئی نہیں چاہتا, اور ان حالات میں ہمیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینا چاہیے لوگوں کو. آپس میں نہیں لڑنا ہے, کورونا سے لڑنا ہے, آپس میں نہیں لڑنا ہے. جی وسیم. اور وزیر اعظم کی بریفنگ کے حوالے سے آپ کہہ رہی ہیں تو دیکھیے یہ ضرور ہے کہ پرائم منسٹر صاحب خود بھی بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لاک ڈاؤن میں سختی کی ہے, کچھ جگہوں پر ریلیکسیشن دی ہیں سر, لیکن مجھے لگتا ہے کہ انفارچونیٹلی لوگ اس میسج کو اس طرح نہیں لے رہے ہیں. لوگوں میں یہ تاثر ہے, اور یہ ہمیں نظر آ رہا ہے سڑکوں پہ. آپ ابھی اپنے اسٹوڈیو سے باہر نکلیے اور آپ دیکھیے گا 6 بجے کی نشریات پہ نکلیں تو کہ آج کا منظر کیا مختلف نہیں ہے 5 دن کے منظر سے. میں بھی اپنے گھر سے باہر نکلا ہوں, میں نے دیکھا آج کا منظر مختلف ہے. لوگ اس کو غلط انداز سے لے رہے ہیں کہ جناب جیسے معاملہ حل ہو گیا ہے, اور لوگوں کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ ایسا نہیں ہے. ہو سکتا ہے معاملہ ابھی شروع ہی نہ ہوا. یہ ڈرانے والی بات نہیں ہے, ڈاکٹرز بھی کہہ رہے ہیں, اور میرا خیال ہے ایک حد تک ہم ڈریں گے تو ہی اس سے لڑیں گے نا بھائی. بالکل جی, لڑنے کے لیے پہلے ڈرنا بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل وسیم, آپ کا میسج بڑا زبردست ہے, لیکن یہ کہیے گا آپ کی ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے جو آپ بہت بڑا ایک حصہ ڈال رہے ہیں, یہ جو فنڈ اکٹھا کیا جا رہا ہے کرونا کے خلاف جنگ کے لیے. ہم آپ کا پروگرام دیکھتے رہے ہوتے ہیں, سینئر صحافی ہیں, بڑا نام ہے آپ کا پاکستان کی صحافت کا. اگر ذکر کیا جائے آپ کے پاس کیا کچھ تجاویز ہیں اس کے علاوہ جو بھی گورنمنٹ کر رہی ہے؟ تنقید تو ہم سب کر رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ کچھ ایسی تجاویز اگر دینا چاہیں, کچھ ایسے پہلوؤں پر آپ روشنی ڈالنا چاہیں جو آپ سمجھ رہے ہو کہ حکومت ابھی تک ان کو اگنور کر رہی ہے. اور خاص طور پر یہ جب میں امداد کی بات کر رہی ہوں تو اس کی تقسیم کے حوالے سے بھی کچھ بتائیے گا. آپ اس سے مطمئن ہیں جو طریقہ کار گورنمنٹ اختیار کر رہی ہے, جس طرح سے ٹائیگر ریلیف فورس جو ہے قائم کی جا رہی ہے, اور اب کہا جا رہا ہے کہ محلے محلے یہ چیزیں جو ہے امداد جو ہے پہنچائی جائے گی؟ دیکھیے, ایک تو آپ نے کہا ہے کہ کنٹریبیوشن تو مجھے لگتا ہے عام ہر آدمی جو پروگرام یہ دیکھ رہا ہے اس کو کس طرح کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. یہ میرا خیال ہے اس کا شرعی وظیفہ بھی ہے, یہ اس کا ملی وظیفہ بھی ہے. اور یہ کس طرح کر سکتے ہیں؟ کم سے کم کنٹریبیوشن کیا ہو سکتا ہے بھائی, اس بیماری کو مزید پھیلنے سے روکیں. یعنی آپ کا کم سے کم کنٹریبیوشن کیا ہو سکتا ہے, اس کو کنٹریبیوشن سمجھ کے کر لیں یار, کہ دھو لیں ہر 20 منٹ بعد ہاتھ, پلیز سینیٹائزر استعمال کر لیں, پلیز نہ ملائیں ہاتھ, پلیز رکھ لیں سوشل ڈسٹینسنگ, پلیز باہر نہ نکلیں. میری وجہ سے, میری بد احتیاطی کی وجہ سے, میں کوئی عالم دین نہیں ہوں لیکن میں نے پوچھا علماء سے, میری بد احتیاطی کی وجہ سے اگر کسی اور شخص کو 1 گھنٹے کے لیے بھی کورونا ہوتا ہے تو میں اس کا شرعی طور پہ ذمہ دار ہوں.
क्योंकि आई कुड हैव अवॉइडेड इट। तो कम से कम हम ये कॉन्ट्रीब्यूशन तो कर लेना। बड़ा आसान है अपने घरों पे बैठ के सिंध हुकूमत और वफाक हुकूमत पे तनकीद करना, खुद भी तो हम कम से कम ये कर लें। अब दूसरा, गवर्नमेंट जो काम कर रही है मेरे ख्याल में अपनी सतह पर एफर्ट हो रही है, उन एफर्ट्स को बहुत ज्यादा बेहतर बनाना जरूरी है। पहला काम, आपने मुझसे पूछा तो मैं अपनी राय देता हूँ गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए। पहला काम मेरा ख्याल में नादिया और असमा ये करना चाहिए कि भाई ये जो आपके आपस के मसाइल है ना, ये बिल्कुल जेन्युइन होंगे, लेकिन जब टीवी पर आकर हम देखते हैं ना कि एक पार्टी का बंदा इन हालात में नहीं कह रहा होता है कि तुम चोर हो और तुम लुटेरे हो और तुम ठगे हो, और दूसरा कह रहा होता है कि नहीं तुम चोर हो, तो लोग सर पकड़ के बैठते हैं कि यार अगर इन हालात में भी सबने एक नहीं होना है तो कब होना है। ये मसाइल आप कह रहे हैं आपस में आप निपटा लें। अगर वफाकी हुकूमत को लगता है कि सिंध हुकूमत ने राशन के बांटने में ट्रांसपेरेंसी का ख्याल नहीं रखा, वफाकी हुकूमत को अपने वज़रा को ये नहीं कहना चाहिए कि टॉक शो में जाके उड़ा दो, लेकिन वज़ीर आला सिंध से जरूर रब्ता करना चाहिए, बताना चाहिए कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आप हमें प्लीज बताइए। और वज़ीर आला सिंध का फर्ज है कि वो बताएं कि हमने कहाँ कहाँ तक़सीम किया, उसका ऑडिट हो जाए। ये सारे मसाइल बैकडोर हल कर लें, वरना ये नहीं हो सकता कि हम 1 घंटा लड़ाई करने के बाद आकर में कहें हाँ जी लेकिन हम सब एक हैं। नहीं, फिर नीचे जो आप दोनों की कारकुनान होंगे वो आपस में लड़ाई करेंगे, वो कोरोना से नहीं लड़ेंगे, वो आपस में दूसरे लड़ेंगे। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है रसीम मदानी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज से गुफ्तगू करने के लिए। सीनियर सहाफी हमें बताया जा रहा है, क्लियरली हम सुन नहीं पा रहे हैं, हमारे साथ थोड़ी देर हमारे साथ है जी, हम बात करते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। सर आपको मेरी आवाज आ रही है क्लियर? जी आ रही। अच्छा सर, आप सीनियर सहाफी हैं सिया शमसी साहब, आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि आजकल जो मीडिया पर चीजें हो रही हैं, खास तौर पर प्राइवेट मीडिया पर, लोग ये कहते दिखाई दे रहे हैं कि जी हम टीवी खोलते हैं तो हम बहुत ज्यादा खौफजदा हो जाते हैं, फिर टीवी पर जब क्राश की खबरें आती हैं कि मुख्तलिफ जो सूबाई हुकूमतें हैं उनके दरमियान और वफाक के दरमियान कोऑर्डिनेशन ही वैसी नहीं है, तो आप क्या समझते हैं कहाँ तक जिम्मेदारी आयद होती है मीडिया पर इस खौफ को बढ़ाने में, और फिर कहाँ तक जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए मीडिया को इस खौफ को कम करने में और लोगों में शऊर को उजागर करने के लिए? सर जी बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूं कि इस वक्त बात सिर्फ मीडिया की नहीं रह गई, लेकिन जाहिर है कि मीडिया एक बराह रास्त हमारे पास ऐसा फोरम है जो आवाम को एजुकेट कर सकता है इस सारी सूरत हाल में, और हमें ये समझने की जरूरत है कि इस वक्त जो पूरी दुनिया में वबा फैली है या एक मुश्किल आन पड़ी है, ये एक माजी की सूरत हाल से कतन मुख्तलिफ है। ये एक ऐसा दुश्मन है जो नजर नहीं आ रहा, और एक बड़े बड़े ताकतवर ममालिक और ताकतवर जो हुकूमतें हैं वो भी बेबस नजर आती हैं। तो ऐसे हालात में कुछ जो हर पाकिस्तानी शहरी है या आम शहरी है, हर तरह का उसको ये सोचना होगा कि ये जो वबा है ये एक जरा सी बेहतियाती से पूरे इलाके को, पूरे घर को, पूरे समाज को लपेट में ले सकती है। तो इस वक्त सबसे बड़ी बात मीडिया के हवाले से मैं समझता हूं कि मीडिया को खौफ फैलाने के बजाय, अफरा तफरी फैलाने के बजाय लोगों को एजुकेट करने की जरूरत है, और अपने असाब को मजबूत रखते हुए इससे लड़ने की या इससे बचने की जरूरत है। और यकीनन इस वक्त मीडिया हो या तमाम समाज के तमाम शोबे हों जिसमें सियासी जमातें हैं, मजहबी जमातें हैं, वो उनकी सबकी जिम्मेदारी है, और बुनियादी तौर पर जो एक शऊर रखता है आम शहरी भी, उसकी भी जिम्मेदारी है। और मेरा ख्याल है कि इस वक्त सबको समझ आ चुकी है कि ये जो बीमारी है ये हम खुद उठाते हैं और दूसरी जगह ले जाते हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। सिया शमसी साहब मुख्तसरन बता दीजिएगा कि एक तरफ तो मीडिया का रोल, दूसरी तरफ सोशल मीडिया पे जो फेक न्यूज और सनसनीखेज न्यूज का जो एक सिलसिला होता है, यहाँ ये हो गया वहाँ ये हो गया, इसको रोकने के लिए कुछ जरूरी तजावीज हैं आपके पास? मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा अलमिया आज हमारे यहाँ ये आ रहा है कि एक डिसइंफॉर्मेशन का जो एक रेला है उसको बिल्कुल डिस्करेज करने की जरूरत है, और खुदारा जो लोग ये सोशल मीडिया की एक जो सहूलत है उसको मिस यूज करते हुए वो किसी का फायदा नहीं कर रहे, वो अपना भी नुकसान कर रहे हैं और पूरे माशरे को एक अंधेरे की तरफ धकेल रहे हैं। यहाँ मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूँ कि इस वक्त जरूरत ये है कि तमाम जो शोबे हैं, तमाम जो
हुकूमतें हैं उनको आपस में बिल्कुल एक मुकम्मल एक जो किसको कहते हैं अमान। ठीक है, बहुत शुक्रिया सियाज शमसी साहब, आपका टाइम हमारे पास शॉर्ट है, वरना यकीनन आपसे गुफ्तगू करते। इसको कंडेम करने की जरूरत है आसमा, ये जो फेक न्यूज है ना, और जो वो सेंसेशनलाइज कर देना चीज को कि यहाँ पर ये हो गया, डरा रहे हैं आप तो बिल्कुल जी, डरा रहे हैं। डरना नहीं है कोरोना से, हमें कोरोना से लड़ना है। इसी मैसेज के साथ आपसे इजाजत चाहेंगे। ब्रेक के बाद हम आपसे न्यूज एट 6 में दोबारा मिलेंगे और ये जो स्पेशल ट्रांसमिशन है इसका सिलसिला शाम 7 बजे दोबारा शुरू होगा। आप PTV न्यूज के साथ रहिए।